बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बहुत से लोग कहते हैं कि कोई ऐसा अमल बताएं, ऐसा वजीफा बताएं कि हमारे घर में लड़ाई झगड़े जो हर वक्त मौजूद रहते हैं, हमारे घर में जन्नत वाला माहौल बन जाए। किसी ने कहा कि हमारे यहाँ रिस्क का मसला है, रिस्क की तंगी है, कोई एक ही ऐसा अमल बताएं कि घर में सारे काम खुद हो जाएं। आज जो वजीफा हम आपसे शेयर करना चाहते हैं, ये खास तौर पर उन तमाम माँओं, बहनों और बेटियों के लिए हैं। इसको तवज्जो से सुने। जो भी माँ, बहन, बेटी चाहती है कि उसका शौहर उसके साथ पूरी जिंदगी इत्तेफाक से, मोहब्बत के साथ और प्यार सलूक से रहे और उसकी औलाद भी फर्मा बरदार रहे, ये वजीफा उन तमाम बहनों के लिए है। वो खवातीन बहुत तवज्जो करें और इस वजीफे को अपना मामूल बनाएं। यानी मामूल बनाने से मुराद ये है कि ये रोजाना करना है, जो मखसूस आयाम है उसमें नहीं करना। इनके अलावा आपने इस वजीफे को नहीं छोड़ना। सूरत तहरीम ये 28वें पारे के अंदर है। ये सूरत आपने रोजाना एक मर्तबा पढ़नी है और इसमें ये शर्त भी नहीं है किसी एक वक्त को मुतय्यन करके पढ़ें। पूरे दिन में जब भी आपको फुर्सत मिले, जब भी आपके लिए आसानी हो, एक मर्तबा इसको बावजू पढ़ लें। दिन में पढ़ें या रात में पढ़ें और इसके बाद दुआ मांगे। दो अहम काम इसके, एक तो सवाब मिलना ही मिलना है, वो तो कुरान पढ़ने पे आपको हर हरफ के ऊपर 10 नेकियां मिलेंगी, 10 गुनाह माफ होंगे, दर्जात बुलंद होंगे। वो तो है ही, अल्लाह की रजा भी होगी, लेकिन ये इसका सबसे बड़ा फायदा ये होगा कि आपका खाविंद मोहब्बत से, प्यार से, सलूक से आपके साथ रहेगा और हमेशा आपको खुश रखेगा और आपकी औलाद भी नेक, साले और फर्माबरदार होगी। ये बहुत बड़ी नेमतें हैं, जिसको मिल जाए समझे उसकी दुनिया जन्नत बन गई। और जिसके घर में रोजाना छोटी छोटी बात पर लड़ाई झगड़ा, हर वक्त जब भी खाविंद आए उसके चेहरे पर 12 बजे हों, बच्चे भी घबराएं, परेशान हो, बीवी परेशान हो, मार धाड़ लगी रहे, वो सारी जिंदगी उसके लिए जहन्नुम बन के रह जाती है। तो ये बहुत बड़ी रहमत है। मियाँ बीवी के अंदर प्यार, मोहब्बत, हुस्न सलूक पैदा हो जाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सबसे अच्छा आदमी वो है कि जो अपने घर के अंदर बीवी और बच्चों के साथ प्यार और मोहब्बत से रहता है। और आपने अपनी मिसाल दी कि जिस तरह मैं घर के अंदर अपनी अज़वाज मोहतरात के साथ मोहब्बत और खलूस के साथ और प्यार से पेश आता हूँ, ये मेरा नमूना, ये मेरा तरीका, उसमें मेरी सीरत को अपना लो, वो आदमी कामयाब होगा। तो ये नेमत अल्लाह आपको अता फरमाएंगे। अगर आप पढ़ेंगी तो अल्लाह पाक आपके शोहर को मेहरबान कर देंगे। एक तो इससे घर में जन्नत वाला माहौल बनेगा और दूसरा, घर में अगर कोई भी तंगदस्ती है, कोई परेशानी है, तो अल्लाह पाक इस परेशानी को भी खत्म फरमा देंगे। इसी वजीफे के साथ एक वाकया हम आपको बताते हैं। लाहौर से एक बहन ने 1 साल कबल अपनी तकलीफों और परेशानी का जिक्र किया था कि उनके वालिद एक फैक्ट्री में काम कर रहे थे। उस वक्त घर का गुजारा काफी मुश्किल से चला करता था, मगर उनके वालिद मोहतरम का एक्सीडेंट हो गया। वो 4 बड़ी बहनें थी, बड़ी बहन की शादी तैयार थी। एक्सीडेंट के बाद फैक्ट्री में कुछ लोगों ने वालिद के साथ ताउन तो किया, मगर वो कब तक करते। 4 माह से वालिद फैक्ट्री जा ही नहीं सके, इस वजह से उनको तनख्वाह भी नहीं मिल रही थी। घर में नौबत यहाँ तक आ गई कि 3 वक्त की बजाय हम 1 वक्त का खाना तैयार करती थी और उसको सब घर वाले मिल के खाते थे। कर्ज भी काफी बढ़ चुके थे, ऊपर से बड़ी बहन की शादी भी तैयार थी। दूर दूर तक कोई उम्मीद नजर नहीं आती थी। बड़ी मजबूर परेशान होकर उन्होंने राब्ता किया और उस बहन को दिलासा दिया कि आप परेशान ना हो, सब घर वाले अल्लाह की जानिब रुजू करें, उस रब को राजी करें, अपने घर में नमाज की पाबंदी के साथ 2 रकात नमाज नफल पढ़कर मुकम्मल तौबा करें। जो गुनाह हुए जिंदगी में या जो हो रहे हैं, उनको अल्लाह से वादा करके मुकम्मल छोड़ दें और ये वजीफा जो आपको बताया है इसको जारी रखें। इंशाअल्लाह जल्द ही अल्लाह की जानिब से, अपने गैबी खजानों से अल्लाह आपकी मदद फरमा देंगे। उन्होंने नमाज की पाबंदी की, फिर अल्लाह की जानिब से ऐसे बंदोबस्त हुआ। खुशी खुशी से उस बहन ने 1 हफ्ते बाद कॉल की कि फैक्ट्री से एक मैनेजर हमारे घर में आए। उन्होंने 4 माह की तनख्वाह वालिद के हाथ में थमाई और साथ ही बड़ी बहन के जहेज और शादी का सारा खर्चा अपने जिम्मे ले लिया।
یہ واقعہ بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جب انسان اللہ کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر دیتا ہے تو اللہ پاک پھر اس کے لیے راستے آسان بنا دیتے ہیں۔ اللہ پھر اس کو وہاں سے نوازتے ہیں جہاں سے اس کو علم بھی نہیں ہوتا۔ حضرت حسن بصری ایک حکایت نقل کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ایک فاحشہ عورت تھی اور بہت خوبصورت تھی۔ اللہ رب العزت نے اس کو بہت حسن عطا کر رکھا تھا، اتنی وہ حسن رکھتی تھی جو بھی اس کو دیکھتا وہ اس کا دیوانہ ہو جاتا تھا۔ فرمایا کہ ایک تابعی اس کے پاس سے گزرا، اس نے اس عورت کو دیکھا، اس کا دیوانہ ہو گیا۔ اس کے پاس پیسے موجود نہیں تھے، اس نے کیا کیا کہ خوب محنت کی۔ محنت کرنے کے بعد کیونکہ وہ عورت اپنے ساتھ اپنے پاس سلانے کا 100 دینار لیتی تھی، تو اس عابد کے پاس 100 دینار تھے نہیں، تو اس نے دن رات محنت کر کے 100 دینار اکٹھے کیے۔ جب 100 دینار ہو گئے تو اس عورت کے پاس آیا اور کہا کہ میں آپ کے حسن کا دیوانہ ہوں، جب سے میں نے آپ کو دیکھا ہے مجھے آپ ہی نظر آتی ہیں۔ میں نے بڑی محنت کے ساتھ 100 دینار اکٹھے کیے ہیں اور میں آپ کے ساتھ زنا کرنا چاہتا ہوں۔ جب 100 دینار دیے اور کہا اندر آ جاؤ، اس عابد کو بیڈ پہ بٹھایا گیا۔ جب عابد بیڈ پہ بیٹھ گیا، عورت نے کیا کیا؟ عورت نے کہا کہ لو مجھ سے زنا کر لو۔ اس وقت عابد کے دل میں یہ بات آئی کہ اللہ کو کیا منہ دکھاؤں گا کہ میں نے اس عورت کے ساتھ زنا کیا ہے۔ اس کی شہوت بڑھ گئی، وہیں پر وہ پریشان سا ہو گیا، کہا مجھے جانے دو، یہ 100 دینار تمہارے ہیں، میں تم سے واپس نہیں لیتا۔ عورت کہنے لگی تو نے مجھے دیکھا جس پر تجھے مجھ سے پیار ہو گیا، اب جب میں تیرے پاس ہوں، تیرے پاس موقع ہے، سب کچھ ہے، تو مجھ سے دور بھاگ رہا ہے۔ اس نے کہا نہیں، مجھے اپنے رب کے پاس جانا ہے، میں کچھ نہیں کر سکتا۔ اس نے کہا تو کیوں مجھ سے زنا نہیں کرنا چاہتا؟ اس نے کہا مسئلہ یہ ہے کہ میرے دل میں یہ خوف پیدا ہوا ہے کہ اگر میں تجھ سے زنا کر لوں تو میں اپنے رب کو کیا منہ دکھاؤں گا، اس لیے میں تیرے ساتھ زنا نہیں کرتا۔ اس عورت نے کہا اگر تیری بات سچی ہے تو میں تجھ سے ہی شادی کروں گی۔ اس نے کہا میں تجھ سے شادی نہیں کرنا چاہتا، مجھے جانے دو۔ اس نے کہا ایک شرط پہ جانے دوں گی۔ اس نے کہا نہیں تو مجھ سے شادی کر لو۔ اس نے کہا میں تمہارے علاقے میں آ کے تم سے شادی کروں گی، تب تم مجھ سے کرو گے۔ اس نے کہا ہاں ٹھیک ہے، تب کر لوں گا۔ وہ فحاشہ عورت سب کچھ چھوڑ کر اس آدمی کے پیچھے گئی۔ جب اس عورت سے ملاقات ہوئی تو فوراً اس کو دیکھتے ہی اللہ کا خوف ایسے دل میں پیدا ہوا، وہ وہیں پہ فوت ہو گیا۔ اس فحاشہ عورت نے کہا یہ تو مر گیا ہے۔ اس نے کہا کہ اس کا بھائی کوئی موجود ہے یہاں پر؟ اس بھائی کو لایا گیا۔ اس کا بھائی وہ بھی اللہ والا ہے، عابد ہے۔ اس نے کہا دیکھو میں تم سے شادی اس شرط پہ کر رہی ہوں، میں تمہارے بھائی سے محبت کرتی تھی، تمہارے بھائی کی محبت کی وجہ سے میں تم سے شادی کر رہی ہوں۔ فرمایا کہ اس عورت نے اس کے بھائی سے شادی کی، اللہ رب العزت نے اس کو 7 نیک اور صالح بیٹے عطا کیے۔ تو اس حقائق سے، اس واقعے سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ ہم اپنی خواہشات کو چھوڑ کر سب کچھ اللہ پر قربان کر دیتے ہیں، اللہ کو راضی کرنا شروع کر دیتے ہیں، پھر اللہ پاک ان کے مسئلوں کو خود حل کر دیتے ہیں۔